ऑलराइट जी, तो अब आपको ज़रा बता दें कि लोकल गवर्नमेंट के जो बाई इलेक्शंस थे लोकल बॉडीज़ के हवाले से और ख़ास तौर पर, तो उस पर अब 11 यूनियन काउंसिल्स के गैर सरकारी गैर हतमी मुकम्मल नताइज ARY न्यूज़ को मौसूल हो चुके हैं और पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। 11 में से 7 और जमात इस्लामी 4 नशिस्तों पर कामयाब हुई है। अच्छा, जो इलाके हैं उनका भी ज़रा तस्करा कर लें कि पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार UC 2 बल्दिया टाउन, UC 8 मोमिनाबाद, UC 2 लियारी कोरंगी, इसके अलावा औरंगी टाउन, न्यू कराची UC 4 और UC 2 बिहार कॉलोनी से कामयाब हुए हैं। जमात इस्लामी के उम्मीदवारों ने नॉर्थ नाजमाबाद, औरंगी टाउन UC 2 और लांढी टाउन और शाह फैसल टाउन से कामयाबी हासिल की है। अच्छा, एक चीज़ जो है वो बड़ी दिलचस्प है इसमें, क्योंकि हमारी कल रात को बात हुई थी तकरीबन 11 बजे के आसपास हाफिज नईमुर रहमान साहब से। तो हाफिज साहब बड़े इस मामले में पुरुम्मीद और पुरअज़्म दिखाई दे रहे थे। वो कह रहे थे कि 8 नशिस्तें तो हमारी पक्की हैं। अच्छा, 7 से 8 नशिस्तों को उन्होंने कहा कि 4 के रिजल्ट तो हमारे 4 या 5 के रिजल्ट हमारे पूरे हक में आ गए हैं और हम जो है वो जीत के करीब हैं। और इससे पहले, उससे एक दिन पहले उन्होंने ARY न्यूज़ पे हमारे प्रोग्राम में बात करते हुए कहा था कि हम जो है वो जीत चुके हैं, हम क्लीन स्वीप करेंगे। और क्लीन स्वीप से अब हुआ ये कि जो मामलात हैं वो आ गए हैं 4 नशिस्तों तक और यूं पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त सबसे बड़ी जमात बनकर सामने आ गई। जमात इस्लामी ने यह भी कहा है कि जी पहले तो एहतजाज किया, लेकिन जब फॉर्म 11 की बात आई तो वो ये कहते हैं कि आज दिन फॉर्म 11 के उसूल की कोशिश की जाएगी, फिर सूरत हाल देखकर फिर आगे का लाहे अमल जमात इस्लामी बताएगी। तो जिस तरीके से अशफाक ने सारी डिटेल बताई कि अभी चंद नशिस्तों के नताइज आना बाकी है, लेकिन जिन जिन नशिस्तों के नताइज आ गए हैं उसको देखते हुए पीपल्स पार्टी इस वक्त नंबर 1 पोजीशन पर है, नंबर 2 पर जमात इस्लामी है। अच्छा, सिंध की डिटेल्स भी होंगी, वो भी जरा बता दें। सिंध की डिटेल्स मैं बता देती हूँ कि वो इस तरीके से है कि सिंध के 24 अजला में जो ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन में पीपल्स पार्टी ने मैदान मारा है, तो इसमें गैर सरकारी गैर हतमी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने 93 हल्कों में सबसे ज्यादा 67 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। जमात इस्लामी को 9 नशिस्तें मिल चुकी हैं। PTI ने 4, GDA और नून लीग एक नशिस्त पर कामयाब रही, ताहम अभी नताइज यहां से आना बाकी हैं। तो ये कराची की 11 यूनियन काउंसिल के नताइज आ गए हैं जो कि अभी गैर हतमी गैर सरकारी हैं। यहाँ पर पीपल्स पार्टी ने मैदान मारा। अच्छा, अब जरा हुआ ये है कि कल भी शिकवा कुने थे हाफिज नईम साहब के, जिस तरीके से वो उनके मुताबिक कि पुलिस ने बड़ा मारा पीटा है कारकुनों को, बड़ा ओवरऑल जो है वो पता नहीं कहां से बाहर से लोग लाके भी तशद्दुद करवाया गया है। फिर उनका मुतालबा ये था कि स्टेशनरी जो है वो डिप्लॉयमेंट होनी चाहिए रेंजर्स की, ताकि एक जगह पे मौजूद रहें। वरना हो ये रहा था, वो कह रहे थे कि जहां पर रेंजर्स नहीं होते थे आके ये लोग तोड़ फोड़ और मार कुटाई करके चले जाते थे और फिर फायदा उसका कोई नहीं होता था। तो हाफिज साहब ने क्या मौके अपनाया, दिखाते हैं आपको। पूरा दिन जिस तरह से इन्होंने अब करने की कोशिशें की हैं किया है नई कराची टाउन में, रशीदाबाद में तो सुबह इन्होंने पोलिंग एजेंट को नहीं जाने दिया, अपने जो बैलेट पेपर थे उनको जो है वो इस्तेमाल किया जाली तरीके से, और अभी आखिर तक वो काउंटिंग नहीं होने दे रहे। लोगों को मार रहे हैं, पीट रहे हैं सुबह से और गिरफ्तार भी कर रहे हैं। कुल कास्ट वोट अगर एक जगह पे 150 थे तो 400 से ऊपर पीपल्स पार्टी के निकलने का क्या मतलब है। और बात तो 15 जनवरी के इंतखाब के बैलेट भी निकल रहे हैं। हो क्या रहा है, कौन सा इलेक्शन कमीशन? पीपल्स पार्टी की बी टीम बनकर टाउन में आ जाइए। इन दोनों यूसीओ में हम जीत रहे हैं। पहले दिन में हमारे एक कैंप के ऊपर एक जत्थे ने हमला किया, मारा पीटा। मगरिब के बाद इन्होंने खुलेआम फायरिंग शुरू कर दी, कैंप उखाड़ दिया, स्ट्रेट फायर किए। ना कोई पुलिस आ रही है, ना रेंजर्स आ रही है। कर लेते हैं वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन साहब सुबह सवेरे हमारे साथ हैं। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग शर्जील साहब। जरा बताइएगा, ये बल्दियाती इंतखाबात का जो ये मरहाइल थे वो मुकम्मल हो गए हैं, अभी भी खैर कुछ नशिस्तों के नताइज आने बाकी, लेकिन एक पिक्चर हमारे सामने आ गई है। तो पीपल्स पार्टी ने बड़ी कामयाबी हासिल की है, तो अभी भी कुछ मरहले हैं अपना मेयर लाने के लिए, मतलूबा तादाद पूरी हो गई है, अभी क्या करेंगे आप लोग? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया जी। मैं समझता हूँ कि कल भी जो है एक अच्छी तरीके से इंतखाबात हुए और अवाम ने एक मरतबा फिर जो है वो चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया और उनकी पार्टी को सिंध में एक अक्सरियत फिर मिल गई। और आपने देखा कि सिर्फ एक शहर की बात नहीं है, सिंध की जिस शहर में भी ये इंतखाबात हुए कराची समेत, तो वहाँ पे आपको पीपल्स पार्टी सफ़े अव्वल पे मिली और लोगों का एतमाद जो था वो डेफिनेटली लोग देख रहे हैं। लोग ये भी देख रहे हैं कि कौन पार्टी क्या कर रही है
کون سی پولیٹیکل پارٹی جو صرف باتیں کرتی ہیں, صرف تنقید کرتی ہیں, صرف جو ہے الزامات لگاتی ہیں, اور کون سی پارٹی اس وقت عملاً موجود ہیں گراؤنڈ پہ. کیونکہ اگر کراچی کی میں بات کروں تو کراچی میں اس وقت کچرا بھی اٹھ رہا ہے, کراچی میں اس وقت انفراسٹرکچر کو بہتری کے لیے کوشش بھی چل رہی ہے, کراچی میں اس وقت جو ہے وہ اچھی اور لیٹسٹ بسز بھی چل رہی ہیں, اور کراچی میں اس وقت پاکستان کا سب سے بہترین ہیلتھ کا نیٹ ورک جو ہے. اچھا شرجیل صاحب, بیسکلی آپ کے جو مخالفین ہیں نا, ان کا شکوہ یہی ہے, اور بلکہ اس چیز پہ وہ ٹونٹ بھی کرتے ہیں. حافظ صاحب سے کل ہماری بات ہوئی تھی, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ پیپلز پارٹی نے این الیکشن کے ٹائم پہ اپنا سارا جو ہے وہ بجٹ استعمال کرتے ہوئے خریدنے کی کوشش کی لوگوں کو, اور ابھی پیپلز پارٹی میدان میں نظر آ رہی ہے اور بعد میں نظر نہیں آئے گی. اور پھر وہ الیکشن کے حوالے سے جو انہوں نے الزامات لگائے وہ تو اپنی جگہ ہیں. تو کیا یہ کنٹینیوٹی رہے گی باقی عرصہ بھی, جس طریقے سے ابھی سارے ظاہر ہے کہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ لوگ کافی کام کریں, لیکن یہ اگر ہر وقت ہی رہے تو کیا یہ بات ہے؟ آج صبح سویرے کچرا بھی اٹھ رہا تھا. اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں, آج کی بات, آج تو انتخابات ہو گئے پر آج کیوں اٹھ رہا تھا, ایسی بات نہیں ہے. اور یہ بھی نہیں ہے کہ یہ کچرا اگر نہیں اٹھے گا تو سندھ گورنمنٹ کا فائدہ ہے, کچرا اٹھے گا تو سندھ گورنمنٹ کا فائدہ ہے, اور جو لوگ کچرا اٹھا رہے ہیں ان کا بھی فائدہ ہے. وہ کس طرح مسئلہ, ایک سیگمنٹ ملا تو اچھا ہے, ہم اس پہ بات بھی کر لیں. پہلی بات یہ میں آپ کو بتا دوں کہ جتنے بھی کراچی کے مختلف ڈسٹرکٹس ہیں وہاں پہ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ جو کہ قائم کیا سندھ گورنمنٹ نے, انہوں نے مختلف کمپنیز ہیں, کوئی چائنیز کمپنی ہے, کوئی ٹرکش کمپنی ہے, کوئی دوسری کمپنی ہے, ان کو کام دیے کہ آپ لوگ کچرا اٹھائیں. ان کمپنیز کا بھی فائدہ یہی ہے, جتنا کچرا اٹھا کے لینڈ فل سائٹ میں بھیجیں گے وہاں ان کی نہیں ہوگی. تو گورنمنٹ آف سندھ نے سوچ سمجھ کر یہ باہر بھی آؤٹ سورس کیا طرح آپ کے صفائی کا کام, اور وہ پورا کچرا سر یہ تسلسل کے ساتھ رہے گا سوال تو پھر یہ اٹھنا ہے. ڈیفینیٹلی میں وہی کہنا چاہیے کہ یہ کرنا ہے نا ان کو. اگر وہ نہیں رہے گا, مثال کے طور پہ میں ایک سیکنڈ کے لیے جماعت اسلامی کے ان صاحب کی بات کو مان رہا, ایک سیکنڈ کے لیے, تو کیا وہ کمپنی اگر کچرا نہیں اٹھائے گی اور نہیں پھینکے گی اس کی بلنگ نہیں ہوگی, وہ تنخواہ نہیں دے سکے گی. تو ڈیفینیٹلی یہ کامن سینس کی بات ہے کہ یہ چیزیں ہوں گی. اور یہ بھی ایک اچھی بات ہے کہ جماعت اسلامی کے وہ صاحب جو ہیں وہ مان رہے ہیں کام ہو رہا ہے. اب وہ یہ کہتے ہیں کہ تھوڑے سے کام ہو رہا ہے, تھوڑے سے کام نہیں ہو رہا. اگر بسز کراچی میں چل رہے ہیں تو یہ نہیں کہ الیکشن کے بعد بسز میں بند ہو جانا ہے, بسز میں کنٹینیو چلنا ہے. اگر سڑکیں بن رہی ہیں, اگر انفراسٹرکچر بن رہا ہے, اگر کراچی میں ہیلتھ کی فیسلٹیز ہے تو یہ نہیں ہیلتھ کی وجہ سے خدا نہ خاصہ کچھ بند ہو جائے گی. آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ کراچی کو یہ ایک ایج ہے پورے پاکستان بھر میں جو سب سے بہترین میڈیکل فیسلٹیز ہے وہ کراچی میں. وہ آپ کی چاہے NICVD کی طرز پہ ہو, چاہے آپ کی سائبر نائف کی طرف سے ہوں. ٹھیک ہے شرجیل صاحب ذرا یہ بتائیں جو الزامات لگ رہے ہیں PTI کی جانب سے, یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ الحمدللہ یہ کراچی کو یہ پورے پاکستان پہ ایج ہے. اچھا یہ جو الزامات لگ رہے ہیں PTI جماعت اسلامی کی جانب سے, باقاعدہ کہا جا رہا ہے کہ انتخابی عمل میں مداخلت کی گئی, جو اشفاق نے بھی حوالہ دیا. حافظ نعیم الرحمان تو کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس ویڈیوز ہیں بطور ثبوت, تو اب الیکشن نہیں مانتے تو پھر تو میئر کے لیے سب انتظار ہی کرتے رہیں گے, کیونکہ دو جماعتیں ملیں گی تو کوئی میئر یہاں پر آئے گا. نمبرز کے اعتبار سے میں آپ کو بتاؤں, جماعت اسلامی کے حافظ نعیم صاحب ویسے معزز شخص ہیں, ان کے لیے کافی قابل خدمت کرتا ہوں, قابل احترام ہے. آپ نے کل ان کی 3 بجے پریس کانفرنس نہیں دیکھی, اگر دیکھیے تو اگر آپ کے پاس ہوگی اسٹوڈیو میں, برائے مہربانی کسی کو بولے وہ چلائے. میں نے ان کی 3 بجے پریس کانفرنس دیکھی, جس میں مایوس شکل تھی ان کی, اور وہ کہہ رہے تھے عوام پلیز باہر نکلیں گھروں سے, عوام پلیز ہمیں ووٹ دیں, ہم آپ کی جماعت ہے. مطلب جو شخص 5 بجے پولنگ ہے, 3 بجے, ایک تو پہلی بات کوڈ آف کنڈکٹ کی مکمل وہ کے خلاف تھی وہ چیز, کیونکہ الیکشن والے دن آپ کنونشن کر ہی نہیں سکتے, لیکن 24 گھنٹے پہلے بھی نہیں کر سکتے, لیکن یہ الیکشن کے دوران بھی کنونشن کر رہے تھے, لیکن میں اس کو بھی میچ کرتا ہے, کوئی بات نہیں, چلتا ہے سب. لیکن وہ سب مایوسی تھی ان کی, کیونکہ ان کو پتا تھا ان کے لوگ نہیں نکل رہے ووٹ دینے کے لیے, لوگوں کا ٹرن آؤٹ کم تھا, ان کو وہ پتا تھا کہ ان کو وہ ووٹ نہیں پڑ رہے, اسی لیے وہ مایوس ہو کے 3 بجے منت پہ کر رہے تھے پبلک سے کہ خدا کے واسطے نکل کے آپ جماعت اسلامی کو ووٹ دیں. یہ لوگ مایوس ہو چکے ہیں ان سے. اچھا لیکن ایک چیز یہ ہے کہ شرجیل صاحب بات یہ ہے کہ اگر ٹرن آؤٹ کم ہوتا ہے تو ویسے اس کا امپیکٹ سب پہ ہی پڑتا ہے. رات کو 11 بجے جو ہماری ان سے گفتگو ہوئی تھی اس کے اندر وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ہم 7 سے 8 نشستیں نکال چکے ہیں اور باقی بھی ہو جائیں گی, حالانکہ پیپلز پارٹی نے تمام تر ہتھ کنڈے جو بھی انہوں نے الزامات لگائے وہ استعمال کیے. اب سلسلہ یہ ہے کہ آگے ظاہر ہے کہ افہام و تفہیم سے آپ بھی چاہیں گے کہ معاملات چلیں اور کوئی سیٹلمنٹ ہو کہ جس کے مطابق کراچی کے عوام کو ایٹ لیسٹ ڈیلیور کیا جا سکے, اور خاص طور پر یہ جو جمہوریت کی نرسریاں ہیں یہ پنپ سکیں. تو اس حوالے سے کیا سوچ ہے آپ لوگوں کے ذہن میں؟ دیکھیے ایک میں بات کرتا ہوں, جیسے آپ نے کہا کہ انہوں نے رات کو 11 بجے کہا کہ ہم 7 سے 8 نشستیں کی چکے ہیں. اگین یہ صرف کیا ہے کہ یہ
साइकोलॉजिकल इंप्रेशन देने की कोशिश करते हैं कि जी हम तो जीत रहे थे 11 बजे तक, अब देखा हम हार गए। जब अभी काउंटिंग चल रही है, डब्बा अभी खुला नहीं, डब्बे में भी काउंटिंग चल रही थी, हाउ डू यू नो कि भी आप जीत रहे हैं? मुझे तो पता नहीं था कि मैं जीत रहा हूँ। जिसको पता है वो काउंटिंग के बाद ही पता चलता है, काउंटिंग से पहले रिजल्ट अनाउंस होने से पहले कोई समय कहने में किसी को पता चलता। दूसरी बात आपने की अफाम और तफहीम की, डेफिनेटली पीपुल्स पार्टी चाहती है अफाम और तफहीम के साथ चलें, जमात इस्लामी को हम लोग साथ लेकर चलें, उनसे डायलॉग करें, उनसे बातचीत करें, जिसके पास नंबर ज्यादा है उसका हक डेफिनेटली बनता है, और नंबर 100% पीपुल्स पार्टी का अदद इस बार पे हम लोग आगे हैं। तो मुस्लिम जमात इस्लामी को साथ हमारे काम करना चाहिए, उनको हमारे मैंडेट का एहतराम करना चाहिए, हमें उनके मैंडेट का एहतराम करना चाहिए, और उस मैंडेट का एहतराम होते हुए वो हमें दावत दे और हम उनको साथ लेकर चलें। क्योंकि कराची में अगर अब आपने कराची को मजीद आगे लेकर जाना है तो नो मोर कॉन्फ्लिक्ट्स। आपने अगर ज्यादा इन लड़ाई झगड़ों में पड़े रहे तो लोग आपको पसंद नहीं करेंगे। लोग आप किसी पूरे मुल्क में, मैं आपको बता दूं, पूरे मुल्क में लोग लड़ाई झगड़े को पसंद नहीं करते। लोग कहते हैं जी काम का जिनका है, लोगों के अपने मसाइल हैं, लोगों के फाइनेंशियल इशूज हैं, लोगों के सोशल इशूज हैं, लोगों के बहुत सारे इशूज हैं, उसके लिए मिल बैठकर सब मिलकर काम करें अगर आपने लोगों की पॉलिटिक्स करनी है तो। चलें ठीक है, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस शर्जील इनाम मेमन साहब, वजीर इत्तलात सिंध। लेट्स सी अब जमात इस्लामी इस मामले पर किस तरह से इदारा नूरे हक कौन जाता है गुफ्तो शनीद के लिए, क्या सूरत हाल बनती? किसी एक ने तो भाई मेयरशिप नहीं ला सकते, दो जमातों के लिए उनका इल्हाक होना जरूरी होगा इस सारी सूरत हाल में।